आ जिहड़े तुहानूं अजकल टिकटॉकर व्लॉगर भैणां नचाउंदे धीआं नचाउंदे ने भैणां नचाउंदे ने फुफियां नचाउंदे ने सस्सां नचाउंदे ने मासियां नचाउंदे ने आ व्लॉगर टिकटॉक ये उत्ते सारे व्लॉग बना के ये बेईमान खच भी आंदे ने सानू अल्लाह ने इज्जत दी लोग सड़दे ओए बशर्मो अल्लाह कंजरां नूं इज्जत दिंदा है तानू ते शैतान ने प्रमोट किया तुसीं ते शैतान दे चेले हो तुसीं ते शैतान दे सफीर हो ओए बोलो कोई धीआं भैणां ने चाहे ते अल्लाह ने उन्होंने इज्जत दी है वो तो गोरे दे कोल फेसबुक के वो तुहाडा कंजरपुना चुकदा है ते मौलवियां दी तकरीर थल्ले सुट्टदा है आ जेड़ी तुसी कंजर नचन पुजन वाली तुसी वीडियो पाओ वो तां जांदी है ते मौलवियां वाली पाओ ठां जांदी है सच्ची गल कर जिथे नाल कुड़ी भालो वो वीडियो इंज जंप लवे सच्ची गल कर ते जिथे नाल मौलवी दी वीडियो पा लो उत्थे इंज रीच डिगदी है जिवें तुहाडी कणक दा रेट डिग्गा है बोलो ओए इन्ने बैठे ओए मैं गल समझाती जेड़े कहंदे ने ना व्लॉगर और ये यूट्यूबर और टिकटॉकर कहते जी अल्लाह ने हमें फेम दिया है ये लोग जलते हैं ले तुसी मामे काबा लगे हो तुहाडे कोलों की जलन भैणां नचाउणा ये किधर दी गैरत है धीआं नचाउणा किधर दी गैरत है तुहाडे जट्टां दे पिंड दसो है नंबरदार घोड़ी ते बह के पिंड नहीं लंघदा किसी घर झाती ना पवे ऐनी जट्टां च गैरत हुंदी सी जिहड़ा धी भैन वल वेंदा सी जट उहदी अख कट दिंदा सी क्यों जी इंज ही है हुण ते ओह जट रह ही नहीं हुण ते जट भी अपणियां धीआं नूं मैरिज हाल अगे फुੱਲ दे के खड़ियां कर दिंदे ने लै सारी जांच ते सुट्टो वो ते जट रह ही नहीं जिहड़े अखां कटदे सी सच्ची गल कर रहे हैं वो तुहाडे जट्टां दी तरीक सी कि जिहड़ा धी भैन वाला अख वेंदा सी ते अगले अख ही कट दिंदे सी आंदे तू होवें कौन मेरी भैन वाल वेखण वाला ते हुण ते अल्लाह माफ़ करे वो व्लॉगर जदों दे आए ने डॉलरां दे लालच विच भैणां नाल धीआं नाल मैं कसमें एक वीडियो वेखी है वो कुड़ी इंज जवान अपने भरा दा मूँह चुम्मन दई मां कोल प्यो कोल ते वीडियो बनन दई शरीयत आंदी है सका भरा सकी भैन जवान हो जाए एक बिस्तर ते बह नहीं सकते एक कमरे च लेट नहीं सकते शरीयत ये कहती पई फातिमा तो ज़हरा दे कफन ते किसी दी नज़र नहीं पई ते असीं धीआं भैणां अगे करके व्लॉग बना के ते असीं आने अल्लाह ने मेरी इज्जत दी है जी मौलवी छड़ते है तुहानूं वज्जे ट्रक दी फेटी यही कद लई सड़ना है हाँ ओ भाई जान मैं व्लॉगरां नूं कहांगा अल्लाह तो डर जाओ हर शय दौलत नहीं गई और डॉलर हर शय कब्र च भी जाना है उच्ची बोलो किथे जाना है कब्र च भी जाना है हशर च भी जाना है अल्लाह नूं जवाब देना है इत्थे गल वड्डी लियाउणी सी समझाउणी सी तवज्जो मेरे अल करिया जे जिन्ने तुसी दोस्त बैठे जे मैं इन्हां नूं कहांगा औरत दा माना पर्दा है ओए व्लॉगरो धीआं भैणां व्लॉग च लिया के ते डॉलर कमाउण वाले औरत दा माना पर्दा है वकरना फी बीउते कुन्ना कुरान आंदा वकरना फी बीउते कुन्ना औरत दा माना पर्दा है कुरान गवाही दे रहा है औरत नूं रखो पर्दे च इस्लाम दुहाई दे रहा है जिसे अंदर वड़ के बहना सी टिकटॉक आईडी चला रही है जिसे अंदर वड़ के बहना सी व्लॉगर बनती जा रही है जिसे अंदर वड़ के बहना सी हाय गाइस कह के पुकारी है हाय गाइस कह के बुला रही है जिसे अंदर वड़ के बहना सी एक्सक्यूज मी कह के बुला रही है जिसे अंदर वड़ के बहना सी आईडी खूब चला रही है जिसे अंदर वड़ के बहना सी प्रोफाइल पिक्चर लगा रही है जिसे अंदर वड़ के बहना सी फैशन शो दिखा रही है जिसे अंदर वड़ के बहना सी जिंदियां पेंटा पा रही है जिसे अंदर वड़ के बहना सी फैशनी वाल कटा रही है जिसे अंदर वड़ के बहना सी बंदियां दा फर्क मटा रही है जिसे अंदर वड़ के बहना सी औरत नूं लाग लगा रही है जिसे अंदर वड़ के बहना सी ओए नस्ल कंजर बना रही है जिसे अंदर वड़ के बहना सी नाच ठाप दिखा रही है जिसे अंदर वड़ के बहना सी फिल्मां खूब बना रही है जिसे अंदर वड़ के
بہنا سی ڈرامے خوب دکھا رہی ہے جسی اندر وڑ کے بہنا سی ووٹ منگن نو آ رہی ہے جسی اندر وڑ کے بہنا سی پورا صوبہ چلا رہی ہے جسی اندر وڑ کے بہنا سی پورا صوبہ چلا رہی ہے جسی اندر وڑ کے بہنا سی فیس بک تے آ رہی ہے جسی اندر وڑ کے بہنا سی جیو تے خبرہ سنا رہی ہے مینو آندے نے مدنی بولی نا اے قوم ترقی تے جاری ہے اور بغیرتی دا نام ترقی رکھنے والو کنجر پونے دا نام عزت رکھنے والے ہو اے تے ہوئی کیتی جے کوئی شریف عورت سے تو ادنا لڑ پئی بدماش عورت تو انہیں آؤندیاں ہی شریف نو کیا نہیں کنجریے انہیں کہا میں تینوں کی آکھاں انہیں آگیا میں ان تینوں کی آکھاں اوے بلوگرو خدا دا واسطہ جے اسی مولوی بڑھے ہو گئے تقریران کر دے کہ فاطمہ تو زہرا سلام اللہ علیہ دے حیاء وچ آ جاؤ تے فاطمہ دے پردے وچ آ جاؤ تے اپنیاں تیاں دے کفن بھی کسی نہ وکھاؤ تے جدو بی بی نو نپی دا تے لوکی اتے چادر کر دے نے کہ نہیں کر دے اوے اسی تے قبراں دے اتے بھی چادر انج دعا کے آنے چادر اتے کرو عورت نو قبر چلاونا اوے اسی مولوی تے لوکاں دیاں تیاں پہنوں دفناون بھی لگی ہے تے اتے چادر دا پردہ کرنے تے میں بیبیاں نو کہوں گا اسی تہاڈا اتنا ہیا کریے تے تسی سارا بازار تانوں ویکھے تے کچھ نہیں جی آندیاں تے چانک کسی داڑھی والی نظر پے مولوی کی وینا تے تو ایتھے صفا مروا کرنا ہی ہے نی بہنا عالم دین جدوں بھی ویکھے گا حیا دی نظر نال ویکھے گا کہ میری تھی ہے میری بہن ہے اور بولو کنیاں تیاں بہناں ساڈے اگے سر چکا دیندیاں ہی پیار دینے ہیں کہ نہیں اب پنجاب دا کلچر ہے نا اسی پیار دینے تے میں اپنی بہنوں کہوں گا بیبیو ناصر مدنی 27 سال محنت کیتی ہے کہ تیاں بہناں پردے چ رہن تے اے ویلوگرا مگر لا کے ڈالر کماؤن واسطے تسی سب کوئی دولت نو سمجھ رہے انما اموالکم و اولادکم فتنہ مال بھی فتنہ تے اولاد بھی فتنہ اوے بولو ہے کہ نہیں فتنہ اس دولت نے الحاکم التکاثر حتی زرتم المقابر تانوں ہلاک کر دیتا مال دی کثرت کل متاع دنیا قلیل جنہ مرضی تیاں پہنا نے چاہ کے پیسہ کما لو شریعت نے کہا کل متاع دنیا قلیل اے دنیا تھوڑی چیز دانا تے چلے تو ہی دولت مگر لگ گئے شیر پڑھاں گا نال پڑھنا ہے نی بہنا عالم دین جدوں بھی ویکھے گا حیا دی نظر نال ویکھے گا کہ میری تھی ہے میری بہن ہے اور بولو کنیاں تیاں بہناں ساڈے اگے سر چکا دیندیاں ہی پیار دینے ہیں کہ نہیں اب پنجاب دا کلچر ہے نا اسی پیار دینے تے میں اپنی بہنوں کہوں گا بیبیو ناصر مدنی 27 سال محنت کیتی ہے کہ تیاں بہناں پردے چ رہن تے اے ویلوگرا مگر لا کے ڈالر کماؤن واسطے تسی سب کوئی دولت نو سمجھ رہے انما اموالکم و اولادکم فتنہ مال بھی فتنہ تے اولاد بھی فتنہ اوے بولو ہے کہ نہیں فتنہ اس دولت نے الحاکم التکاثر حتی زرتم المقابر تانوں ہلاک کر دیتا مال دی کثرت کل متاع دنیا قلیل جنہ مرضی تیاں پہنا نے چاہ کے پیسہ کما لو شریعت نے کہا کل متاع دنیا قلیل اے دنیا تھوڑی چیز دانا تے چلے تو ہی دولت مگر لگ گئے شیر پڑھاں گا نال پڑھنا ہے